बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ मेरे रब मेरा सीना कुशादा कर दे, मेरा काम आसान बना दे, मेरी ज़बान की गिरा खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ सके। अल्हम्दुलिल्लाह इलाही आमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं हैदर मेहदी, ये है वॉइस ऑफ फ्री पाकिस्तान, आज़ाद पाकिस्तान की आवाज़। पाकिस्तान में और पाकिस्तान के बाहर सुनने वाले और देखने वालों के लिए आपके कमेंट्स, क्रिटिसिज्म, दुआओं का बहुत शुक्रिया। खास तौर पे पेट्रन्स का बहुत शुक्रिया जिन्होंने बहुत मदद की है मेरे इस जिहाद में, और देखने वाले और सुनने वालों का भी बहुत शुक्रिया जो अपना कीमती वक्त निकालते हैं और प्रोग्राम सुनते हैं। बड़ी मेहरबानी। आज के हमारे मेहमान जनाब नन अदर देन द ग्रेट सजाद बरकी साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सजाद साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम सर। थैंक यू जी, वालेकुम अस्सलाम हैदर भाई एंड सब देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम लॉन्ग टाइम ब्रेक हो गई। लॉन्ग टाइम ब्रेक हो गई, कोई बात नहीं। आई थिंक वी बोथ नीडेड अ ब्रेक फ्रॉम यस। बरकी साहब, बड़े आप खुश भी नजर आ रहे हैं। कुछ लग रहा है किसी मेहमान की आप खातिर तवाज़ो करने के लिए को बहुत बड़े इज्तिमा कर रहे हैं, दावतों का प्लान है, को बहुत बड़ा मेहमान पाकिस्तान से आ रहा है। ये क्या हो रहा है सर, कुछ बताइएगा। सुना है कि आसिम मुनीर आ रहा है आपके मुल्क में। जी हाँ, खबर तो यही है जी। ये हमें चंद दिन पहले ही पता लगा और आज उसकी एक्चुअली कॉन्फर्मेशंस भी हो गई हैं कि आसिम मुनीर साहब 12 तारीख को यहाँ पे पहुंच रहे हैं अमेरिका में। और हमने सोचा कि क्यों ना उनका इस्तकबाल हम अपने तरीके से यहाँ पे करें और उनको बताएं कि यहाँ के जो पाकिस्तानी रहते हैं उनके क्या तासुरात हैं उनके मुतालिक, वो क्या सोचते हैं आसिम मुनीर के मुतालिक, और वो क्या मैसेज देना चाहते हैं सारी दुनिया को आसिम मुनीर के मुतालिक। तो हमने उसी परसों ही हमने जब ये परसों नहीं 2-3-4 दिन हो गए जब ये पता लगा तो एकदम से हमने इकट्ठे हुए सब लोग और प्लान किया कि हम एक इवेंट क्रिएट करें। हमें यही पता लगा था कि वो 14 तारीख को वॉशिंगटन में होंगे। अब वो पता नहीं है कि एम्बेसी पे होंगे या वो कह रहे हैं कुछ लोग कि वो परेड में होंगे। रिगार्डलेस जिधर भी हों, इट डजंट मैटर। लेकिन हमारा प्लान जो है वो 14 जून को, विच इज़ अ सैटरडे, एम्बेसी पाकिस्तान इंशाल्लाह एम्बेसी के सामने, अभी इसमें टाइम लिखा था टू बी डिटर्मिन्ड, लेकिन अब 4 बजे का हमने फैसला कर लिया हुआ है कि 4 o'clock इन द इवनिंग हम लोगों को कह रहे हैं कि वहाँ पहुँचना शुरू हो जाएं। और उसके बाद जितनी देर भी हम वहाँ पे ठहर सकेंगे इंशाल्लाह वो कम से कम 3-4 घंटे तो ज़रूर हम वहाँ पे गुजारेंगे। और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है इसमें हैदर भाई, ये जो नीचे आप देख रहे हैं ना ऑर्गेनाइजेशंस, मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि हमारी इतनी सारी पाकिस्तानी ऑर्गेनाइजेशंस जो हम पहले से बहुत दिनों से काम कर रही हैं यहाँ पे इन देयर ओन वे, पाकिस्तान की सालमियत के लिए, पाकिस्तान में डेमोक्रेसी के लिए, ह्यूमन राइट्स के लिए। कैपिटल हिल पे ये लोग जाते हैं और इन्होंने हर किसी ने अपना अपना एक रोल प्ले किया है। वो सारे के सारे हमारे साथ तहरीक इंसाफ के साथ माशाल्लाह इसमें शामिल हैं और हमें उम्मीद है पूरी तरह। और मैं कहता हूँ कि इतना ज़बरदस्त मोमेंटम बना हुआ है कि मुझे इतनी कॉलें आ रही हैं कि पीपल फ्रॉम ऑल ओवर द यूएस एंड कनाडा, बाय द वे, वो सब आ रहे हैं वहाँ पे। सबसे मुराद है कि बहुत लोग ट्रैवल करके वहाँ पे पहुँच रहे हैं कि हम इस प्रोटेस्ट में शामिल होना चाहते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह इट विल बी अ मैसिव प्रोटेस्ट और बड़ा एक स्ट्रॉन्ग मैसेज जो है वो आसिम मुनीर को जाएगा और उससे ज्यादा स्ट्रॉन्ग मैसेज जो है वो व्हाइट हाउस को जाएगा कि पाकिस्तानी व्हाट डू दे, उनकी क्या फीलिंग्स हैं अबाउट आसिम मुनीर एंड हिज ट्रिप इनटू द यूएस। बहुत शुक्रिया। मैं आई जस्ट वांट टू रीड आउट द ऑर्गेनाइजेशन, इनके नाम, बिकॉज ये इंपॉर्टेंट है। अमेरी पाक अलायंस, कम्युनिटी अलायंस फॉर पीस एंड जस्टिस, ये हमारी महलका की है। डेमोक्रेसी एंड ह्यूमन राइट्स अलायंस, इनको मैं नहीं जानता। डॉक्टर्स फॉर डेमोक्रेसी, आई एम श्योर अच्छे लोग होंगे। फर्स्ट पाकिस्तान ग्लोबल है, बड़ा जबरदस्त इन्होंने काम किया था, थोड़ी सी हिचकी मार ली बीच में लेकिन बड़ा अच्छा काम किया। फ्रेंड्स ऑफ डेमोक्रेटिक पाकिस्तान, नाउ और नेवर, ये मेरा ख्याल है डॉक्टर नसर की है। पाक अमेरिकन काउंसिल, इनको मैं नहीं जानता। पाकिस्तानी अमेरिकन फिजिशियंस एसोसिएशन, बड़ी अच्छी है। पीस यूनिवर्सिटी, ये हमारे दोस्त ज़ियाद की है। वॉइस फॉर पीस एजुकेशन एंड प्रोस्पेरिटी, बड़ी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है, सुना है। वॉइस ऑफ अमेरिकन पाकिस्तानी अमेरिकन। अच्छा, एक बहुत बड़ी, अगर जसारत ना हो, बहुत बड़ा नाम नहीं है, वो है पाक पैक का। ये क्या वजह है?
सर देखें, ये सवाल तो एक्चुअली उनसे होना चाहिए, मेरे आई एम नॉट द राइट पर्सन टू बी आस्किंग दिस क्वेश्चन। और बाय द वे दे आर, ये नहीं कि वो इंक्लूडेड नहीं है, उनका नाम नहीं है, लेकिन उनके जो बहुत से मेंबर्स हैं वो हमारे साथ इसमें शामिल हैं। स्पेशली कल जब हमने मीटिंग की थी तो उसमें डॉक्टर तारिक, डॉक्टर जलील, ये सब इसमें आए थे, शामिल हुए थे। हम उनसे रिक्वेस्ट अभी भी कर रहे हैं कि इट विल लुक नाइस, अगर वो भी अपना नाम इसमें शामिल कर देंगे तो आई थिंक इट डजंट हार्म एनीबडी इन एनी वे। लेकिन सर रिगार्डलेस, अगर एज लॉन्ग एज दे आर सपोर्टिंग अस तो जरूर पर्पस है सर कि सब यूनाइटेड होके काम करें, सब छोटे छोटे अपने जो डिफरेंसेस हैं उनको खत्म करें हम, और आगे मूव ऑन करें। कुछ चीजें हो गई हैं, पास्ट में हैं, उनको पास्ट में रहने दें अब, और देयर इज अ फ्यूचर जिसको कि बड़ा हमें डिफिकल्ट टाइम नजर आ रहा है। ये वाली जो हम इवेंट्स करते हैं ये आसान नहीं है, लोगों पे बड़ा इसका प्रेशर पड़ता है, और सर इंडिविजुअल का काम आगे बढ़ना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन जब आप किसी एक ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफॉर्म से आप आगे बढ़ते हैं तो आपकी स्ट्रेंथ भी ज्यादा होती है और आपकी आवाज भी ज्यादा ऊंची होती है। तो आई वुड होप, स्ट्रांगली होप कि पाक पैक विल इंशाल्लाह दे विल पुट देयर नेम इन द ऑर्गेनाइजेशंस आल्सो। अगर नहीं भी करते तो दैट्स ओके, दैट्स फाइन, यू नो, अगर उनके सीनियर कुछ लीडर, बट बहुत चूंकि आपको पता है बहुत वाइडली स्प्रेड है, बड़ा उनका क्लाउड है वैसे पाकिस्तानी अमेरिकन डायस्पोरा में, बड़ी उनकी सपोर्ट है, तो अगर वो शामिल हो जाएंगे। अच्छा बरकी साहब थोड़ा सा बताइए, ये तो चीज एक क्लियर हो गई कि 14 जून को है, हफ्ते का दिन है, 4 बजे है, पाकिस्तान एम्बेसी वाशिंगटन डीसी के सामने है। उस दिन एक बहुत बड़ी परेड, मिलिट्री परेड भी हो रही है वॉशिंगटन डीसी में, उसकी वजह से और इस प्रोग्राम के अंदर लोगों को आने में कोई तकलीफ तो नहीं होगी? सर हो भी सकती है, लेकिन आई डोंट थिंक कि हमें इन चीजों पे ज्यादा ड्वेल करना चाहिए, क्योंकि जो परेड है वो है वॉशिंगटन डीसी, जिसको मॉल वो बोलते हैं, जो उनका मेन एरिया है व्हाइट हाउस के सामने, और मॉन्यूमेंट्स जो हैं वहां पे पाकिस्तान एम्बेसी उससे मेरा ख्याल है कि कम से कम 5-6 मील दूर है उस एरिया से, वो उस एरिया का हिस्सा नहीं है। तो आई थिंक के लोगों को मे बी थोड़ा वक्त ज्यादा लग जाए वहां पहुंचने में, लेकिन ऐसी कोई दुश्वारी नहीं होगी कि वो वहां पहुंच ना सके। पीपल शुड बी एबल टू मेक इट। बरकी साहब एक मशवरा छोटा सा दूं, अगर आप लोग कर सकते हैं, बिकॉज कल वो मैं सुन रहा था, कोई साहब बता रहे थे कि फलानी रोड लें, वो ज्यादा आसान है। अगर आप एक मैप अपनी ग्राफिक टीम से बना दें कि ये रोड्स जो हैं ये इसमें चांसेस हैं ट्रैफिक ज्यादा होगी, बेहतर ये है कि अगर आप फॉर एग्जांपल आउट ऑफ स्टेट आ रहे हैं, अगर आप ईस्ट से आ रहे हैं तो आप ये सड़क लें, आप वेस्ट से आ रहे हैं ये सड़क लें, साउथ से आ रहे हैं डीसी तो ये सड़क लें, नॉर्थ से आ रहे हैं तो एक वो जिस तरह वो 23 मार्च की परेड में वो मैप फौज करते हैं ना, तो फौजी तरीके से आसिम मुनीर का भी तोड़ इसी तरह निकालते। बिल्कुल करेंगे जी, ये दिस इज ऑन आवर एजेंडा। आई एम ग्लैड यू मेंशन्ड इट। इंशाल्लाह हम लोगों को राउट्स जो हैं वो रेकमेंड करेंगे कि ये राउट्स जो हैं वो बेहतर हैं आपके लिए, आप इन राउट से आइए, और कोशिश कीजिए कि जरा देखें परेड 6 बजे शाम को है, 6:30 बल्कि, और उनकी जो एक्चुअली जो असल इवेंट फायरवर्क्स वगैरह वो 9 बजे रात को है। तो हमने इसीलिए थोड़ा अर्ली टाइम रखा है। मैं लोगों को रेकमेंड करूंगा कि 4 बजे के करीब आना शुरू कर दें, आ जाएं वहां पे, ताकि आपको उसका जो रश है परेड का उसको आप अवॉइड करें। बहुत अच्छी बात है। और सर जो मेरे जैसे लोग हैं और जो लोग हैं, हम लोग आ रहे हैं कनाडा से, उम्मीद है आई एम ऑल्सो वेलकम। आपने कहा था ओपन है, जो मर्जी आए, फ्री है। वेरी वेलकम। बल्कि आप तो कल हमारी मीटिंग में भी थे, you were part of that meeting, uncharacteristically quiet, although I did not invite you, लेकिन uncharacteristically quiet। नहीं, मैं बहुत अच्छी बात है। और दूसरी बात यह है कि जो लोग हवाई जहाज से आ रहे हैं, उम्मीद है वो ये प्रोग्राम सुने, उनके लिए सबसे बेहतर है कि वो आपकी जो ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट है चलती है एयरपोर्ट से, वो लें, बजाय उबर लें या टैक्सियां लें या गाड़ियां।
That's right. We will give those directions इंशाल्लाह. ये हम सारी चीज़ें जो है ना ये बताएंगे कि आपके लिए डलस एयरपोर्ट से कौन सा बेहतर तरीका है अगर आप रेगन पे आ रहे हैं. और रेगन एयरपोर्ट का इशू एक ज़रूर होगा कि कल गलत कुछ लोग इन्फॉर्मेशन दे रहे थे कि एयरपोर्ट बंद है. ऐसी कोई बात नहीं है. वो एयरपोर्ट सिर्फ इवनिंग में बंद होगा जब परेड का टाइम होगा, जब फायरवर्क्स होगी. उस वक्त वो यूजुअली उस एयरपोर्ट को, क्योंकि इट्स राइट इन द मिडल ऑफ वाशिंगटन डीसी, तो सुबह को जो दिन में जो लोग आ रहे हैं मेरा नहीं ख्याल उनको कोई प्रॉब्लम होगा एट द रेगन एयरपोर्ट पे. ठीक है. सो बटकी साहब, व्हाट्स द प्लान फॉर द इवेंट? कुछ आप शेयर कर सकते हैं लोगों के साथ, मेरे साथ, जो लोगों को पता हो कि क्या करेंगे आप लोग once people get together? अल्टीमेटली तो इट इज अ गेट टुगेदर एंड अ प्रोटेस्ट. कोई ऐसा कोई खास प्रोग्राम नहीं है कि हम उसको कोई एक डिटेल में बता सकें. ऑफ कोर्स हम सारी हमारी जो लीडरशिप जो है नॉर्थ अमेरिका में, उन सबको दावत दे रहे हैं कि वो यहाँ पे आए, आके वहाँ पे तकरीरें करें, लोगों से मिलें. एक किस्म का एक अट्रैक्शन भी हो जाती है कि लोगों को अगर वो लोग आएंगे तो. अभी सुना है कि शायद जुल्फी बुखारी साहब भी कोशिश कर रहे हैं कि ही में मेक इट, वो आएंगे. कासिम सूरी साहब को हमने कहा है वो भी आएंगे. शहबाज गिल साहब होपफुली ही इज देयर इन वाशिंगटन, वो इंशाल्लाह जरूर वहाँ पे उसमें शामिल होंगे. तो हमारी कोशिश है कि जितने भी लोग आएंगे, आप भी अगर आ रहे हैं तो आप बताएं लोगों को, लोग आपसे भी मिलना चाहेंगे वहां पे आके. बिल्कुल आ रहा हूं सर, बिल्कुल. और that's what we will do. We will have some speeches, of course. slogans होंगे. लोगों को encourage कर रहे हैं कि आप झंडे अपने साथ लेके आइए, पाकिस्तान के झंडे लाइए, तहरीक इंसाफ के झंडे लाइए, और आके make it look like a group of people, peaceful प्रोटेस्ट जो वहां पे करने को खड़े हैं और बताना चाह रहे हैं कि हमारा ये मैसेज है टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड कि आसिम मुनीर इज नॉट वेलकम इन द यूएस. He is not welcome, period, anywhere. Yes. In Pakistan, in heading the Pakistan army, in America, anywhere. His place is there where those जो के आइन और कानून तोड़ते हैं, उसकी जगह उन लोगों की जगह है जहां पर जो आइन और कानून तोड़ने वाले होते हैं, और उन्हीं की सजा है जो आइन और कानून तोड़ने वाले हैं. अच्छा सर, ये एक बहुत बड़ा, एक बार मैं और अगर ऐड कर दूं इसके अंदर, जो आपने पूछा कि वहां पे हम क्या करेंगे, देखें ये मत सोचिएगा कि ये रिस्ट्रिक्टेड है प्रोटेस्ट, कि सिर्फ हम एक आसिम मुनीर के नाम के लिए ही और उसकी जात के लिए ही हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं. यस, दैट इज वन ऑफ द मेन पर्पसेस. लेकिन इसके साथ साथ हमारे जो मुल्क में हो रहा है, इमरान खान साहब की रिहाई के लिए आवाज वहां पे उठाई जाएगी. हमारी जुडिशरी जो डिस्ट्रॉय हुई है उसके मुतालिक वहां पे आवाज उठाई जाएगी. वहां पे जो प्रिजनर्स हमारे हैं, जो कैद में नाहक इस वक्त बैठे हुए हैं, उनके लिए आवाज उठाई जाएगी. हमारा जो मुल्क का जो इकोनॉमिक कंडीशन है इस वक्त, उसके मुतालिक बात की जाएगी. तो ये सारा सब चीजें जो हैं इनको एड्रेस किया जाएगा. ये जो 26th अमेंडमेंट ने तबाही मचाई है उस मुल्क में, इसको सबको हम एड्रेस करेंगे कि ये किस तरह उस मुल्क को डिस्ट्रॉय कर रही है ये सब चीजें जो है. सर वो आज बजट आया, लेकिन आज उस पे नहीं हम करेंगे. बजट पे मैं आपसे 1-2 दिन में करूंगा. बट इट इज अ हॉरिबल बजट. और मैं अभी कुछ कैलकुलेशन कर रहा था. जो 11 ट्रिलियन आपकी रेवेन्यू है ना, उसमें से तकरीबन 9.5 ट्रिलियन सिर्फ आपके डिफेंस की पेंशनें और आपके जो उधार हैं. तो मतलब आपकी तकरीबन 95% जो आप कमाई करता है मुल्क, वो या फौज खा जाती है अपनी पेंशनों में या उनके खर्चे में. उनका 20% बाय द वे बजट बढ़ा दिया है. और जो आपका जो 6 खरब जो है वो आपने किस्तें वापस कर ली. ये तकरीबन 10 खरब है. और आपको पता है मुल्क की डेवलपमेंट के लिए कितना पैसा है सर? मुल्क की डेवलपमेंट के लिए, सड़कें मड़के बिताने के लिए, सब कुछ करने के लिए 1.2 खरब, 10 खरब किस्तें और फौज और इनकी पेंशन, और 20% बढ़ गया. और 1.2 खरब सिर्फ आपकी डेवलपमेंट है, तरक्याती आपका बजट है. सर ये मुल्क नहीं चल सकता. नहीं चल सकता, बिल्कुल नहीं चल सकता. कैसे
انشاءاللہ اس پہ ڈیٹیل میں سر بات کریں گے. اس بجٹ کی بہت سی باتیں ہیں. مجھے تو ابھی تک دل پہ چوٹ لگتی ہے جتنی دفعہ میں وہ دیکھتا ہوں کہ 600% انہوں نے اپنی تنخواہیں بڑھا لی. ان لوگوں نے ججوں کی تنخواہیں 600% بڑھا دی, اسمبلی کے ممبرز کی بڑھا دی, وزیروں کی تنخواہیں 600%. 600%. سر یہاں پہ کسی کو 5% انکریز ملتی ہے تو وہ چھلانگیں مارتا خوش ہوتا گھر جاتا ہے. 600% سر اندازہ کریں. اندازہ کیجئے 600% آپ نے کسی کی تنخواہ جو ہے وہ گھر بیٹھے آرام سے بڑھا دی. کیا اور یہ موٹے پیٹ والے لوگ ہیں. اچھا سر اب تھوڑا سا ذرا عاصم منیر کے احتجاج کی بات کریں, اور پاکستان کے اندر جو احتجاج ہو رہا ہے, جو اناؤنس کر رہے ہیں کہ جی اب احتجاج اناؤنس ہوگا, پاکستان میں سڑکیں گرم ہوگی, لوگ باہر نکلیں گے, بہت بیانات میں دیکھ رہا ہوں. بڑی دھواں بائی دا وے آج پریس کانفرنس کی ہے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ میں. obviously بجٹ پر اس کا پرائمری فوکس تھا, لیکن بڑی دھواں تھی. تو واٹ از دا نیوز فرام پاکستان کے جو پاکستان میں تحریک چلانے کے فیصلہ یا انشاءاللہ جی انشاءاللہ. بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ ہم اس کو یہ جو ہم نے جب پروٹیسٹ آرگنائز کر رہے تھے تو بہت سا ڈاؤٹ تھا لوگوں میں کہ جی اگر عاصم منیر نہیں آئے تو پھر ہم کیا اس کو کینسل کر دیں گے, پوسٹ پون کر دیں گے, ہم کیا کریں گے. تو لیکن ہم نے فیصلہ کیا کہ نہیں, ایک دفعہ ہم نے اناؤنس کر دی ہے یہ پروٹیسٹ تو یہ پروٹیسٹ کنٹینیو کرے گی ریگارڈلیس آف چاہے وہ آئیں یا نہ آئیں یہاں پہ. اور ہم اس کو ایسے ہی پھر دیکھیں گے کہ جیسے ہم لوگ اوورسیز پاکستانیز وہ پہلی لیڈ لے رہے ہیں اس پروٹیسٹ کی جو مہم ہے پاکستان میں. وی ول بی دی فرسٹ ونس جو ول اسٹارٹ اوور ہیئر. اچھا مطلب یہ پہلا قدم ہے, پہلا قدم ہے انشاءاللہ. میں تو سمجھتا پہلا ہوں قدم انشاءاللہ تعالی پی ٹی آئی اوورسیز نے لیا ہے امریکہ سے شروع کر کے. اور میں ایک آپ کے تھرو دس فورم آئی وانٹ ٹو ٹیل پیپل کہ دیکھیں جو بھی آپ کے ڈفرینسز ہیں نا پلیز اس کو ختم کریں. جو بھی آپ کو رنجشیں ہیں کسی سے, مجھے بھی بہت ہے, آپ کو تو پتہ ہے برکی صاحب, اور لیکن آئی ایم کوائٹ بیکاز ہمارا جو مقصد ہے نا سر وہ بہت بڑا مقصد ہے, وہ اس آدمی کو نکالنا ہے. یہ آدمی نکلے گا تو جا کے برف پگھلے گی, اور برف پگھلے گی تو عمران کی رہائی ہوگی. یہ آدمی جب تک نہیں نکلے گا, یہ اتنا جھوٹا ہے, اتنا فریبی ہے سر. یہ دیکھیں ستمبر 2023 میں اس آدمی نے کہا, اس جھوٹے منافق کو دیکھیں, میں $100 ارب تمہارے لیے لے کے آؤں گا. ہے جی, اب آپ اس آدمی کو جب تک ہم نکالیں گے نہیں اس کو قانون. جی دیکھیں آپ نے ایک اچھی بات کی, تھوڑا سا میں بھی اس کو ایڈریس کرنا چاہوں گا. دو وجوہات ہیں. ایک تو انٹینشنل اپنی بھی ہوتی ہے, انسان کی ہماری ذات میں انا ہوتی ہے. ہم کئی دفعہ بھول جاتے ہیں کہ ایک لارجر ہمارا پرپس جو ہے وہ کیا ہے, اور ہم اپنی ذات میں رہ جاتے ہیں. تو اس کی وجہ سے کوئی ڈفرینسز جو ہے وہ کریٹ ہو جاتے ہیں آپس میں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بہت سے ایک ڈپلوائے کیا گئی ہوئی ہے اس وقت ایک فورس جو کہ کوشش کرتی ہے ہم لوگوں میں یہ انتشار پھیلانے کی, ہم لوگوں میں آپس میں ڈفرینسز کریٹ کرنے کی. اور میں اس کی سب سے بڑی مثال آپ کو دیتا ہوں, آج ہی کی, کل رات ہی کی میں مثال آپ کو دیتا ہوں. ہماری کل میٹنگ تھی, آپ بھی اس میٹنگ میں, اب آپ گواہ ہیں, یو ور دیئر. ہماری ایک زوم کی میٹنگ تھی جو ہم نے ایک گروپ بنایا ہوا ہے پروٹیسٹ کی مینجمنٹ کے لیے. کوئی اس میں 100 سے زیادہ لوگ ہیں, اوپن سا گروپ ہے ایک وہ, اور وہ پی ٹی آئی کا نہیں ہے, اور بھی بہت لوگ ہیں اس کے اندر. اور ہم نے کل زوم میٹنگ رکھی شام میں, اور سب کو کہا کہ میں نے بنایا لنک اس کا, اور اسی گروپ میں ڈال دیا کہ بھئی ایوری بڈی کم ٹو دا میٹنگ آج رات کو. اور ہماری وہاں پہ ماشاءاللہ بڑی اچھی میٹنگ ہوئی, سب لوگ تھے وہاں پہ. ڈس ایگریمنٹس بھی ہوتے ہیں ہر میٹنگ میں. میں آج کل رات لیٹ اور آج صبح اٹھا ہوں تو میں نے سڈنلی دیکھا کہ ایک دم سے ایک مہم چلی ہوئی ہے کہ جی وہ سجاد برکی نے شہباز گل کو میٹنگ سے نکال دیا. اچھا اور مجھے سر ایک دو سینئر اینکرز نے فون کیا, میں آپ کے سامنے پرسنلی یہ بات کہہ رہا ہوں, اور مجھے انہوں نے رات کو لیٹ اور صبح آج فون کیا کہ برکی صاحب آپ نے اس طرح کا کچھ کیا کہ آپ نے نکال دیا ان کو میٹنگ سے. اینڈ آئی ایم لائک واٹ, شہباز گل تو میٹنگ میں آئے نہیں تھے.
हाँ नहीं था, मैं हम तो था। उनको हम उनकी बात जरूर कर रहे थे, उनको कह रहे थे कि उनको, मैं You what? कहना ये चाह रहा हूं कि देखें कि ये जो मिस इन्फॉर्मेशन लोग फैलाने की कोशिश करते हैं, जानबूझ के। खाम खा में एक नई कैंपेन शुरू कर दी कि जी वो सजाद बरकी ने शहबाज गिल को मीटिंग से निकाल। ओ भाई, सजाद बरकी क्यों निकालेगा शहबाज गिल को? शहबाज गिल इज माशाल्लाह हमारे वो स्पोक्स पर्सन है, हमारे लिए बातें करते हैं। ही बहुत बड़ी ऑडियंस है उसकी। पीटीआई, उनकी एक बड़ी प्रेजेंस है। हमने जितने इवेंट आज तक किए हैं, हमने हमेशा उनको एज अ स्पीकर इनवाइट किया है वहां पे। इंशाल्लाह वो 14 को भी वहां पे मौजूद होंगे। और जो ना ये अफवाहें इस तरह की फैला देनी कि जी वो बरकी ने उसको मीटिंग से निकाल दिया, व्हाट नॉनसेंस। मुझे फिर आज वो अपनी स्पेस जो मेरा ट्विटर था उसके नीचे लिखना पड़ा कि स्टॉप दिस नॉनसेंस, कि कोई ऐसी, ना तो वो मीटिंग में आए थे, ना उनको निकाला गया भाई, और ही इज ऑलवेज वेलकम। हम तो बल्कि जुल्फी को कह रहे हैं कि आप इंग्लैंड से आए चल के यहाँ पे और इसमें शामिल हो हमारे साथ। तो सर ये इस तरह की चीजों से हमें आपस में लड़ाने की कोशिश की जाती है, बट इंशाल्लाह वी विल ओवरकम दीज थिंग्स। इंशाल्लाह। और अच्छी बात देखिए, सर, आई हैव एन ओपिनियन अबाउट सो मेनी पीपल आपकी पार्टी के, ठीक है ना। मैं बिल्कुल चुप हूं और मैंने फैसला कर लिया है। मैंने बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया आपके एक साथी को जो आपके साथ होते हैं। मैंने जिन साहब का आपने नाम लिया इनकी भी मैंने बहुत तनकीद की है, और मेरा एक व्यू है, एक जाविया है। लेकिन मैंने अब फैसला किया कि आगे चलने के लिए ये जो बाहर लोग हैं, मैं इनकी तनकीद को या तो बिल्कुल खत्म कर दूंगा या मध्यम कर दूंगा। इसलिए कि बड़ा इस वक्त जो हमने जिसको बंदे को हमने माजरत के साथ फांसी की सूली पे चढ़ाना है, वो लोग हैं, एक नहीं शायद चंद सैकड़ों हों, जिन्होंने आइन तोड़ा, कानून तोड़ा, जिसने चलती हुई हुकूमत को निकाला, जिसने एक गैर आईनी गैर कानूनी हुकूमत को लेके आए, गैर आईनी गैर कानूनी पार्लियामान आई, गैर आईनी गैर कानूनी आपकी आइन की अमेंडमेंट्स की, एक बिल्कुल आपका सुप्रीम कोर्ट का जो एक छोटी मोटी इंडिपेंडेंट खत्म, वो है बड़ा हमारा हदफ। तो अगर बीच में लोग कोई घसपैंडवे बैठे हैं, कोई टाउट बैठे हैं, कोई नहीं है, गलतियां किसी हो गई, फिलहाल उसको साइड पे मैंने आई विल एडमायर यू फॉर दैट। अगर आप ये वाला इस तरह का स्टैंड लें और इसको प्रमोट करें, देखें किससे गलतियां नहीं होती। मैं आई वुड लाइक टू मीट दैट पर्सन जो कहे कि जी मैंने कभी कोई ऐसा चीज नहीं की विच वाज नॉट रॉन्ग। हम सब से गलतियां हो जाती हैं, डिफरेंसेस हो जाते हैं, लेकिन उसका ये मतलब नहीं कि हम उन पे पकड़ के उनको बैठ जाएं उन डिफरेंसेस को। और किसी की हिस्ट्री हो 20 साल की सर्विस की और उसकी एक छोटी सी गलती की वजह से उसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाए, that's not how parties work, that's not how human beings should work. तो मेरी रिक्वेस्ट होगी कि हम सब एक दूसरे को दरगुजर करना सीखें, थोड़ा सा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को जगह दें कि जी कोई बात नहीं, आप मेरे से अग्री ना करें, दैट्स फाइन, बट दैट डजंट मेक यू माय एनिमी। सर वो आपको एक बात बताऊं, ईरानियन रेवोल्यूशन में जो सख्त इस्लामिक रेडिकलाइज जो रेवोल्यूशनरीज थे ना, जब अभी तक शाह नहीं गया था, उनके साथ तुदे पार्टी विच इज अ कम्युनिस्ट पार्टी, the Tudeh party and the Islamic revolutionaries were working hand in hand to defeat the Shah. मतलब इससे ज्यादा तजाद और मुख्तलिफ क्या हो सकता है कि इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट था, बड़ा सख्त इस्लाम पसंद, रेडिकल रेवोल्यूशनरी, दूसरी तरफ एक बिल्कुल सुरखा कम्युनिस्ट हार्डकोर सोशलिस्ट है जी। तो आई थिंक दैट। अच्छा बड़की साहब, सुना आप यहाँ कनाडा भी आ रहे हैं, व्हाट्स द प्रोग्राम? जी सर, इंशाल्लाह उम्मीद तो है कि क्योंकि ये अब इतना कुछ एकदम से शुरू हो गया है। 14 को वॉशिंगटन है, 15 को टोरंटो में एक इवेंट इन्होंने प्लान किया हुआ है, हमारा पीटीआई का, ओआईसी का, ओवरसीज का एक इवेंट है, जिसमें मेरा ख्याल है अपने खोसा साहब
آ رہے ہیں ایز اے گیسٹ اسپیکر وہاں پہ. تو انہوں نے مجھے بھی انوائٹ کیا ہے اور مجھے بڑی دیر سے میں سوچ رہا تھا کینیڈا جاؤں گا بیکاز آئی نیڈ ٹو سٹ ود دا پیپل پی ٹی آئی پیپل ان کینیڈا اینڈ ٹاک ٹو دیم اینڈ جو بھی ہمارے وہاں پہ کچھ ایشوز ہیں ان کو انشاءاللہ بیٹھ کے ڈسکس کریں گے اور ان کو سارٹ آؤٹ کریں گے. تو امید کر رہے ہیں کہ اچھا ایک ایونٹ ہوگا. تو آئی ووڈ لو فار یو ٹو کم دیئر آلسو بی پارٹ آف جی انشاءاللہ. برکی صاحب ایک ریکویسٹ ہے جو بار بار آپ سے میں کرتا ہوں. برکی صاحب آپ کو پی ٹی آئی اوورسیز کو ری آرگنائز متحرک کر کے الیکشن وغیرہ کرا کے 4-6 مہینے لیں لیکن کریں کہ یہ ایک متحرک ایک باڈی ہو جائے بیکاز سر جنگ اب لمبی ہے. یہ بڑی لمبی لمبی مجھے جنگ نظر آ رہی ہے. یہ جلدی نہیں جائے گی اور جتنے اوورسیز متحرک ہوں گے اور مضبوط ہوں گے اور آرگنائزڈ ہوں گے اتنی بہتر ہوگی. انشاءاللہ جی انشاءاللہ ہوں گے. اب میرا فوکس اسی طرف ہے. میں پچھلے 1-2 مہینے کچھ ذرا نول کے کاموں میں بزی تھا. I was going from city to city doing that. لیکن اب انشاءاللہ یہ بلکہ اس ویک سے میں نے یہ کام شروع کرنا تھا. اب یہ پروٹیسٹ آ گئی ہے تو نیکسٹ ویک انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ we will bring some changes. پی ٹی آئی کے آپ نوٹیفیکیشنز بھی کچھ دیکھیں گے اوورسیز کے جو کہ ہم the important changes that we need to make اور فیوچر کے پلان جو ہے وہ انشاءاللہ ہم سب کے ساتھ شیئر کریں گے کہ ہم اس کو لے کے آگے کیسے بڑھیں گے. برکی صاحب جاتے ہوئے آپ کو تھوڑی سی خوشخبری دے دوں. کینیڈین پارلیمنٹ میں ایک پٹیشن فائل کی گئی ہے پچھلے ہفتے. چونکہ میرے صاحبزادے ہیں تو میں نے ان کا نام کیا ہے. لوگ مجھے کہتے ہیں آپ اپنے صاحبزادوں کو پروگرام میں کیوں لے کے آتے ہیں. میں نے کہا وہ میرے سے 10 گنا زیادہ ایکٹیوسٹ ہے. سر یہ بندہ سنگل ہینڈیڈلی جاتا ہے ایمبیسی کے سامنے, کینیڈین ایمبیسی کے سامنے بڑے بڑے پوسٹر لے کے عمران خان کے لگاتا ہے پورے 10-12 اور کھڑا ہو جاتا ہے 14 اگست کو جو بھی گیدرنگ ہوتی ہے. زبردست. پھر لوگ آتے ہیں اس سے پوچھتے ہیں تو یہ بڑا ڈیڈیکیٹڈ اس کا کرنٹ افیئرز ماسٹرز ہے, پالیسی اینالسٹ ہے گورنمنٹ آف کینیڈا میں, اور ہی از ایکچولی پٹنگ ہز جاب آن دا لائن بائی ڈوئنگ دس. تو لوگوں کو پتہ نہیں. تو اس نے یہ پٹیشن بنائی تھی, پہلے بھی بنائی تھی. اور یہ بائی دا وے پٹیشن جی یہ جو ہے نا ہیدر میکفرسن, یہ نیچے جن کی تصویر ہے, انہوں نے اسپانسر کیا ہے این ڈی پی کی بیکاز آپ کو ایک ایم پی چاہیے اسپانسر کرنے کے لیے. اس کی میں موٹی آپ کو چیزیں بتا دوں کہ پاکستان کے اندر جو ڈیموکریسی اور ہیومن رائٹس کے خلاف ہے, نومبر 26 کی فائرنگ کے خلاف ہے, عمران خان کی قید کے خلاف ہے, اور کہا ہے کہ انکوائریاں کیا جائیں ان کے اوپر, خان کو فوری طور پر ریلیز کیا جائے, لوگوں کا مینڈیٹ واپس دیا جائے, اور جو کینیڈین پاکستانیز میرے جیسے اور ہیں جن کے خلاف ٹرانس نیشنل ریپریشن ہے اس کو روکا جائے. یہ ایگزیکٹلی پٹیشن 2 مہینے پہلے فائل ہوئی تھی, شان نے کی تھی. ہمیں 500 سگنیچر چاہیے تھے کہ جب ہو جاتے ہیں تو پھر وہ ایم پی اس کو پڑھتی ہے, reads the petition out in parliament. بڑا نیوز وردی ایونٹ ہوتا ہے, میڈیا اس کو کور کرتا ہے. اس کے بعد اگر سپورٹ ملتی ہے جس طرح امریکہ میں آپ کو کانگریس میں سپورٹ چاہیے, ادھر تھوڑا مختلف ہے, تو یہ بل میں بھی کنورٹ ہو کے اور یہاں بھی میگنیٹس کی سینکشنز لگ سکتی ہیں. بالکل یہ بڑی دلیر عورت ہے یہ جو ہیدر میکفرسن. تو آپ کے ساتھ سے سر ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ بھی اپنے پی ٹی آئی کینیڈا کے لوگوں سے کہیں کہ اس کو انڈورس کریں. وی نیڈ 500 signatures by 1st July. انشاءاللہ جی میں آ رہا ہوں تو وی ول مے بی ایون ٹاک فرام دا پوڈیم آن دس تھنگ. لوگوں کو موجود ہوں گے ان کو بھی بتایا جا سکتا ہے کہ دس از سم تھنگ دے نیڈ ٹو ڈو. اور آپ نے جب یہ ذکر کیا تو میں یہ بھی لوگوں کو پھر یاد دلاتا چلوں, ہمارے جو امریکہ میں رہنے والے ہیں کہ ہمارا جو پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ ہے جو کہ میں بلکہ پوچھنے والا تھا جی جو ولسن کا جو ہے وہ اٹ از اسٹل الائیو. کوئی یہ نہ سوچے کہ جی وہ ختم ہو گیا یا کچھ, ایسی کوئی بات نہیں ہے. وہ بالکل ابھی بھی الائیو ہے اور اس پہ کام کرنا ہے, کام کر رہے ہیں. اور آپ سب سے درخواست ہے کہ اپنے ہمارے پاس ایک 1 click بھی ہے اس کا. کوئی بھی اگر آپ اگر فرسٹ پاکستان گلوبل کی ویب سائٹ پہ جائیں گے تو ان کے پاس آپ دیکھیں گے کہ دیر از اے 1 click لیٹر. آل یو ہیو ٹو ڈو از کہ آپ اپنا اس میں صرف نام لکھیں گے, اپنا ایڈریس ڈالیں گے, اور وہ آپ کا جو لوکل کانگریس مین اور سینیٹر ہے وہ لیٹر ڈائریکٹلی اس کو چلا جائے گا کہ بھئی آپ اس کو سائن کرو اس بل کو. تو پلیز اس کو سب لوگوں سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ جتنے لوگ زیادہ اس کو بھیجیں گے اپنے کانگریس مین کو, اتنے زیادہ کانگریس مین جو ہے وہ انکریجڈ ہوں گے کہ وہ اس کو سائن کریں. ہمیں امید ہے کہ کافی اب ہمیں سپورٹ اس پہ مل رہی ہے آہستہ آہستہ. وی شوڈ بی ایبل ٹو گیٹ اٹ ڈن.
اوکے اوکے اوکے، بہت شکریہ برکی صاحب. اور 3 چیزیں آپ نے آج کہیں. سب سے پہلے جو ہمارا جناب یہ آپ کا خیر سے اللہ کا فضل و کرم سے آپ کا جو یہ زبردست ایونٹ ہو رہا ہے 14 کو انشاءاللہ سیٹرڈے 4 بجے، تمام امریکن جو آ سکتے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے پاکستانی آئیں، کینیڈا سے جو جا سکتے ہیں وہ جائیں. برکی صاحب یہاں کوئی انٹرنیشنل میڈیا سے آپ نے کچھ منگوایا ہے لوگوں کو کہ وہ بھی آ کے کوریج کریں؟ جی کوشش کر رہے ہیں وہاں پہ جو لوکل میڈیا ہے واشنگٹن ڈی سی کا، کیونکہ وہاں پہ آبویسلی ان کو ہم وی آر گیونگ آؤٹ پریس ریلیزز ٹو دیم، اور وہاں پہ ان کا ایک وہ سسٹم ہے کہ آپ اس میں اپنی ڈال دیتے ہیں ایونٹ اور اس خبر، تو وہاں سے وہ لوگ پک کر لیتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے آج اس شہر میں. برکی صاحب یوزلی افیکٹو ایک طریقہ پتہ کیا ہوتا ہے جو کہ ہم نے بہت افیکٹولی اپلائی کیا ہے کہ ایک بریفنگ نوٹ پہلے سے ہی بنا کے رکھ دیں آپ، اوکے یو نو، اینڈ گیو اٹ ٹو دیم before the کہ جی this is what the objectives are, this is why we are doing it, this is what the اور جب ایونٹ ہو جاتا ہے اس کے ادھر ہی جب لوگ آتے ہیں ان کو انگریزی کا چھپا ہوا پریس ریلیز ٹائپ کے جی یہ ہوا ان کے ہاتھ میں دے دیں. اوکے So they don't have to write or anything or send them an email or whatever. یس It is very effective to ٹھیک get ہے your stuff printed. ٹھیک ہے we'll work on that. یا بالکل. برکی صاحب last comments, anything you want to add? بس سر کامنٹ لاسٹ یہی ہے کہ میں بھی وہاں پہ جا رہا ہوں، آپ سب سے بھی درخواست ہے جو امریکہ میں رہتے ہیں لوگ، کینیڈا میں رہتے ہیں، دے کین میک اٹ، لیکن خاص طور پہ جو واشنگٹن کی ویسینٹی کے لوگ ہیں، ورجینیا کے، میری لینڈ کے، پینسلوینیا کے، نیو جرسی کے، نیو یارک کے، ایون آپ سے بار بار میری درخواست ہے ٹیک ٹائم آؤٹ، نکلیں باہر. یہ جو ہے نا کہ مت سوچئے کہ آپ نے سوشل میڈیا پہ 4 چیزیں فارورڈ کر دیں، آپ نے عاصم منیر کو برا بھلا کہہ دیا، مے بی دیٹ سروز دا پرپز، لیکن دیٹس ناٹ انف. باہر آئیے، پریزنس شو کیجئے، کوئی بات نہیں 4-5 گھنٹے زندگی کے لگ جائیں گے، اس کو دیجئے ان 4-5 گھنٹوں کو اپنے ملک کے لیے، اپنی قوم کے لیے، شاید یہ چیز کام آ جائے ہمارے ان دا لانگ آئے گی سر. قطرہ قطرہ ہر چیز کا، کوئی چیز ضائع نہیں ہوتی سر، کوئی چیز. تو انشاءاللہ جی اٹ ول بی اے میسو پروٹیسٹ، اور آئی لو ٹو کم اینڈ میٹ ایوری بڈی. جو لوگ آئیں گے اچھا لگتا ہے جب ان سے ملاقات بھی ہوتی ہے وہاں پہ، تو آئی لک فارورڈ ٹو اٹ. سر میں بالکل جاتے ہوئے لوگوں کو بتا دوں کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں. دیکھیں سر یہ عمران صاحب کا بیان ہے کہ all that's left for them now is to murder me but I'm not afraid to die. اب صرف عاصم منیر کے لیے ایک ہی راستہ رہ گیا کہ مجھے قتل کر دے، اور میں پبلکلی کہہ رہا ہوں کہ اگر مجھے کچھ ہوا یا میری بیوی کو کچھ ہوا تو عاصم منیر اس کا ذمہ دار ہے، لیکن مجھے بالکل خوف نہیں ہے. I am not afraid because my faith is strong. میرا جو ایمان ہے بہت پختہ ہے، پکا ہے، اور میں موت کو پریفر کروں گا غلامی پہ. تو سر یہ دس از دا بیٹل وی آر فائٹنگ. بالکل سر، اور اس کو آپ سب کی جو دیکھ رہے ہیں آج پروگرام سن رہے ہیں، آپ کی سپورٹ کی ہمیں ضرورت ہے. پلیز کم اینڈ جوائن اس. بہت شکریہ برکی صاحب. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو حفظ و امان میں رکھے، آپ کے اہل و عیال کو حفظ و امان میں رکھے، پاکستان کو حفظ و امان میں رکھے، جو حقیقی آزادی کی جنگ لڑے ان کو حفظ و امان میں رکھے، جو امریکہ میں پاکستانی ہیں ان کو حفظ و امان میں رکھے، ان کو ہمت دے، جرت دے کہ وہ اپنے گھر سے نکلیں، 4 بجے 14 جون کو آئیں اور اپنا حصہ ڈالیں اس آزادی کی جنگ میں، اور آگے آنے والی آپ کی جو نسلیں ہیں ان میں، چاہے آپ کی نسلیں نہ بھی رہیں، لیکن جس ملک نے آپ کو یہ حیثیت دی کہ آپ یہاں آ سکے اور اپنے آپ کو بنا سکے، کم از کم اس کا اتنا آپ جو ہے تھوڑا سا قرض ادا کریں. ہے اس ملک کا، بالکل ہے، بالکل بہت بڑا ہے، بہت بڑا قرض ہے سر، بہت بڑا قرض. اور جو اس جہاد میں شہید ہو گیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے درجات بلند کے. خان صاحب، ان کی اہل، یا ہزاروں لوگ جو قید میں، ان کو حفظ و امان میں رکھے، آزادی حاصل ہو، پاکستان کو آزادی حاصل ہو، ایک آزاد جمہوری پاکستان بنے. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. الہی آمین. اسلام. تھینک یو جی. پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ برکی صاحب.